अस्सलाम वालेकुम। हमारी जो आज की वीडियो इसका टॉपिक है बहनोई के साथ सेक्स करने वाली बहन। कल एक खातून मेरे पास आई और बड़ी देर तक रोती रही, बड़ी तकलीफ़ में थी, बड़ी अजियत में थी। डिप्रेशन था उनको और काफ़ी अरसे से वो डिप्रेशन का शिकार थी। अंदर ही अंदर अपने दुख को इकट्ठा कर रही थी, अपने ज़ख्म को लेकर फिर रही थी। उन्हें समझ नहीं आ रही थी कि वो कहाँ जाएं। फिर वो ज़ाहिर, उन्होंने मेरी वीडियोज़ देखी, मेरा काम देखा, किताबें पढ़ी, तो उन्हें लगा कि मैं उनके दुख को समझ सकता हूँ, उनको सॉर्ट आउट कर सकता हूँ, साइकोलॉजिकली और इमोशनली उनको हील कर सकता हूँ, एम्पावर कर सकता हूँ। उन्होंने कहा कि सर मैं ये बात दुनिया में किसी शख्स को नहीं बता सकती, और फिर ज़ाहिर है मैं आपको बता रही हूँ। और ये पहली खातून नहीं थी, उनके मुताबिक उन्हें लगा कि ये वो पहला दुख है। लेकिन अब तक चूँकि मैं 25 साल हो गए हैं काम करते हुए, हज़ारों लोगों के साथ काम कर चुका हूँ, और ये ऐसे केसेस मेरे पास काफ़ी आ चुके हैं कि आपकी जो सगी बहन है वो आपके शौहर के साथ सेक्चुअली या लव के रिलेशनशिप में ज़ाहिर है इन्वॉल्व निकल आए। ये खातून मुझे बताने लगी कि सर मुझे नहीं पता था कि मेरी छोटी बहन है वो ज़ाहिर है मुझसे ज़्यादा प्यारी, यंग और ख़ूबसूरत है। और मेरे मुताबिक तो ज़ाहिर है इनका रिश्ता जो है, हम चूँकि इस्लाम को फॉलो नहीं करते, तो इस्लाम में ज़ाहिर है इसीलिए महरम और ना महरम का कॉन्सेप्ट रखा गया है। और इस्लाम बड़ा खूबसूरत मज़हब है, बड़ा बेहतरीन मज़हब है। मैं इस्लाम को दिल से पसंद करता हूँ, फॉलो करता हूँ। और ये नहीं कि मैं चूँकि मुसलमान घराने में पैदा हुआ, मेरा बाप मुसलमान था, मेरा दादा मुसलमान था, मेरा परदादा मुसलमान था, इसलिए मैं इस्लाम पर खुश हूँ। और लेकिन मैं कहता हूँ मैंने इस्लाम को खुद से कबूल भी किया हुआ है। एक होता है ना कि आपके ख़ानदान में एक मज़हब होता है, एक होता है आप उसे कबूल करते हैं, उसे पसंद करते हैं। तो मैं इस्लाम को इसलिए पसंद करता हूँ कि इस्लाम ने लोगों को जीने का तरीका सलीका बताया। लेकिन हाँ, ज़ाहिर है जिस माशरे में हम रहते हैं वहाँ पर इस्लाम बाहर है, हमारे दिलों में अंदर नहीं है, तो हम उसको फॉलो नहीं करते हैं। खैर, अगर हम इस्लाम के अलावा भी देखें तो साइकोलॉजिकली भी चीज़ें लोगों को समझ नहीं आती। वो कहने लगी कि मेरी छोटी बहन थी, वो मेरे शौहर के साथ काफ़ी मतलब आती जाती थी, मिलती थी, और दोनों का बड़ा अच्छा ताल्लुक था। और मेरा शौहर उसकी बड़ी केयर करता था। मुझे नहीं समझ आ रही थी कि मेरा शौहर मुझसे ज़्यादा मेरी बहन का ख्याल क्यों रख रहा है। अब ये जो है ना, रेड फ्लैग है कि आपका शौहर आपसे ज़्यादा और मैं, अगर आप मेरे पास रिलेशनशिप रूल्स के लिए आते हैं, जब मैं आपको रिलेशनशिप प्लान बना के देता हूँ, मैरिज प्लान के हवाले से आते हैं, तो मैं आपको जो गाइडलाइन देता हूँ उसमें ये एहतियाती तदाबीर भी शामिल होती हैं कि आपने अपने शोहर को कैसे उसके साथ ताल्लुक को मेंटेन रखना है, और किससे कितना फासला उसका खुद आपने बनवाना है। ये बीवी की खुद भी जिम्मेदारी होती है। कई दफ़ा बीवियाँ जो है ना, खुशी में जोश में अपने शौहर को सारी बातें बताती हैं, दिल की बातें, अपनी सहेलियों का जिक्र, बहनों का जिक्र, अपने दुख सुख। और ज़ाहिर है ये एक अच्छा अमल नहीं है रिलेशनशिप रूल्स के मुताबिक, और जो रिलेशनशिप प्लान है उसके मुताबिक भी ये एक अच्छा जो है ना वो असूल नहीं है। लेकिन चूंकि हमारे यहाँ चूंकि रिलेशनशिप एजुकेशन मौजूद नहीं है, तो लोग इस तरह से नहीं फॉलो करते। तो वो कहने लगी कि मेरे शौहर जो थे, ज़ाहिर है उन्होंने पहले आहिस्ता आहिस्ता दोनों ने दोस्ती की आपस में, और मुझे नहीं पता था कि ज़ाहिर है इनके अंदर क्या। मेरी बहन जो है वो मेरे शौहर को भाई कहती थी, और मेरा जो शौहर है वो कहता था ये मेरी छोटी बहन है। और फिर ज़ाहिर है, और वो भाई भाई कहते नहीं थकती थी, और वो बहन बहन कहते नहीं थकता था। और दोनों मैं कई दफ़ा ज़ाहिर है बच्चे की वजह से, मतलब बच्चों की वजह से घर रहती थी, और वो दोनों बाहर चले जाते थे, और मुझे कोई एतराज़ नहीं था। मुझे लगता था कि ज़ाहिर है मेरी सगी बहन है, और मेरा शौहर है, अगर वो कभी ज़ाहिर है वो किसी दूसरे शहर में रहती थी और मैं दूसरे शहर में, तो वो मुझे मिलने के लिए, और कहने बड़ी फ्रीक्वेंटली मिलने के लिए मेरी बहन मुझे आने लगी शादी के बाद। जब उसकी दोस्ती सो कॉल, जब मुझे नहीं पता था कि दोस्ती हो गई है, मेरे शौहर से हुई, और मेरा शौहर उसको लेकर बाहर जाता था, और मैं ज़ाहिर है बच्चों को संभाली होती, तो मुझे कोई एतराज़ नहीं होता था। दोनों शॉपिंग पे चले जाते थे, मूवीज़ देखने चले जाते थे, खाने पे चले जाते थे। और कहने लगी मुझे तो पता ही नहीं था कि ये अंदर क्या हो रहा है। और कहने लगी मैं बड़ी बेपरवाह सी और अपने काम कर रही हूँ, और बड़ी खुश हूँ कि मेरा शौहर जो है मेरी बहन का बहुत ख्याल रख रहा है। कहने लगी ये तब तक था जब तक एक दिन मैं बाहर गई हुई थी, और उन्हें नहीं पता था कि मैं जल्दी आ जाऊंगी। मैं घर आई तो मैंने दोनों को सेक्सुअल एक्टिविटी करते हुए देख लिया, तो मैं बड़ी तकलीफ में चली गई। मैंने अपनी बहन के मुंह पर, वो कहने लगी कि दो तीन थप्पड़ मारे और कहा कि डाइन भी एक घर छोड़ देती है, तो तुमने तो मेरा घर ही तबाह कर दिया, तुम्हें पूरी दुनिया के लड़के। और कहने लगी चूंकि मेरी बहन खूबसूरत है, उसको लड़कों की कोई कमी नहीं। मैं आपको पहले बता दूं कि उसके बहुत लोग उसके पीछे हैं, उससे ताल्लुक बनाना चाहते हैं, लेकिन ज़ाहिर है मेरी बहन जो है उसको मेरा शौहर ही नजर आया, और उसने कहा कि ये ज़्यादा आसान टारगेट है, और वो उसके साथ हो गई। इसमें वो कहती कि मेरे शौहर का भी पूरा ही कसूर है। मैं ये नहीं कहती हूँ कि सिर्फ मेरी बहन का कसूर है, लेकिन मैं अपनी बहन का कसूर इसलिए ज़्यादा निकालती हूँ कि अगर मेरा शौहर गंदा था, तुम्हें तो ये काम नहीं करना चाहिए था। वो कहने लगी कि मैंने अपने शौहर को कहा, तो मेरे शौहर ने कहा कि मैं तुम्हारी बहन को ज़्यादा पसंद करता हूँ। मैं, अगर तुम, अब मैं पकड़ा गया हूँ तो मैं तुम्हें खुलकर बता दूँ कि मैं तुम्हें उतना पसंद नहीं करता, अगर तुम्हें ये बात सुनने में बुरी लग रही है। और वो कहने लगी मैं चुप करके अपने शौहर को देख रही थी कि निकाह तुम्हारा मेरे साथ हुआ है, बच्चे तुमने मेरे साथ पैदा किए हैं, और तुम मेरे मुंह पर यह कह रहे हो कि तुम्हें मेरी बहन मुझसे ज़्यादा पसंद है। कहने लगी कि मैं बड़ी तकलीफ़ में आ गई,
اور میں ظاہر گھر چھوڑا اور بچے چھوڑے اور میں اپنے میکے آ گئی اور میں اپنی ماں کو کہا کہ ماں یہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے کہ مجھے میری سگی بہن نے ڈس لیا. میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی. میں نے میری چھوٹی بہن ظاہر ہے جس کو میں نے گودوں میں پالا, اس کا بڑا دھیان رکھا, اس کو ہمیشہ اس کو سپورٹ کیا, صحیح مشورے دیے, اور جب وہ والد یونیورسٹی میں جانے کے لیے نہیں مان رہے تھے تو میں نے اسے فلی سپورٹ کر کے یونیورسٹی بھیجا. اس کی فیسز کا میں نے ابو سے فیسیں نکلوائیں اور بھائیوں سے پیسے نکلوا کے اس کو دیے. اپنے سے زیادہ اس کا خیال رکھا, اس کے کپڑوں کا, اس کے جوتوں کا, اس کے خواہشات کا میں اپنے سے زیادہ خیال رکھتی تھی. میں نے کبھی اس کی خواہش کو ادھورا نہیں رہنے دیا. لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ میرے شوہر کے ساتھ یہ کرے گی. وہ کہنے لگی, پھر میری بہن بالکل اس کو کوئی شرم نہیں, کوئی حیا نہیں, وہ کہنے لگی کہ تمہارا شوہر بھی تو انوالو تھا نا, میں پوری قصوروار نہیں ہوں. اور پھر ظاہر ہے اور پھر وہ ظاہر ہے بدمزگی پھیلانے لگی واپس آ کر کے, تم یہاں میکے میں کیا لینے آئی ہو, یہاں سے نکل جاؤ. اور پھر ظاہر ہے ہماری بہنوں کی بڑی سخت لڑائی ہو گئی. اور ظاہر ایک ہی گھر باپ کا گھر ہے تو نہ وہ نکل سکتی نہ میں نکل سکتی. پھر ظاہر ہے وہ انہوں نے میرے پاس آئیں اور انہوں نے مجھے کہا کہ سر اب میں کیا کروں. میں نے انہیں بتایا کہ پھر ظاہر ہے ریلیشن شپ پلان بنا کے چیزوں کو سدھارا جا سکتا ہے, بہتر کیا جا سکتا ہے, ٹھیک کیا جا سکتا ہے. چھوڑ دینا حل نہیں ہے, طلاق حل نہیں ہے, کک آؤٹ کرنا حل نہیں ہے. بہت سارے لوگ بار بار آپ کو یہ مشورے دیتے ہیں کہ چھوڑ دیں اگر دوسرا شخص آپ کو تکلیف دیتا ہے, اگر اس کی وجہ سے آپ کو تکلیف پہنچتی ہے. دیکھیں تعلق میں تکلیف جو ہے تعلق کا حصہ ہوتی ہے. یہ اگر آپ کو نہیں پتا تو میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ تعلق میں صرف میٹھا میٹھا ہی ہوتا ہے, کڑوا نہیں ہوتا, تو ایسا نہیں ہے. آپ کو اپنے آپ کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے. میں آپ کو بڑی اوپنلی یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ایکسکیوز می, آپ کو ریلیشن شپ سائیکالوجی نہیں آتی, آپ کو ریلیشن شپ کا نہیں پتا کہ تعلق میں تکلیف بھی ہوتی ہے, اس کو برداشت بھی کرنا پڑتا ہے. تعلق میں غلطیاں بھی ہوتی ہیں, بڑی بھی ہو سکتی ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ اب وہ جیسے مجھے کہنے لگی سر میں ڈپریشن میں چلی گئی, اتنا بڑا ٹراما میرے ساتھ ہوا ہے, تو آپ کیا کہتے ہیں کہ میں اس کو ہیل کر لوں اور میں یہ سب کچھ چھوڑ دوں, میں بھول جاؤں. میں نے کہا نہیں, پلان پر فالو کریں, پلان کو فالو کریں, جو ریلیشن شپ پلان ہے اس کو فالو کریں. اس میں دیکھیں اس کے اندر یہ ساری احتیاطی تدابیر ہوں گی, چیزیں ہوں گی. آپ دیکھیے گا پہلے سے زیادہ مضبوط تعلق ہوگا, پہلے سے زیادہ بہترین تعلق ہوگا, اور جو آپ تعلق میں حاصل کرنا چاہتی ہیں وہ سارا کچھ آپ کو ملے گا. پہلے آپ بغیر پلاننگ کے چل رہی تھی, آپ کو پتہ ہی نہیں تھا. آپ اپنی ایموشنل بلائنڈنس کی وجہ سے جو آپ کو ایک پین ملی ہے, اب اس کا تو آپ شور نہ مچائیں, کیونکہ ظاہر ہے اس میں آپ بھی تو دیکھیں نا کہ آپ ایموشنلی اتنی بلائنڈ تھی کہ یہ سارا کچھ ہوگا. رسپانسبلٹی لیں. اور پھر میں نے انہیں کہا کہ تعلق میں تکلیف آتی ہے, تعلق میں دوسرا شخص غلطیاں کرتا ہے, آپ یہ کوئی فرشتہ تو ہوتا نہیں ہے. تو اب اس میں یہ ہے کہ غلطی بڑی ہے, لیکن اس بڑی غلطی کا کیا مطلب ہے کہ تعلق کو توڑ دیا جائے, ختم کر دیا جائے اور پھر ساری عمر کے لیے تکلیف میں رہ جائے. کیونکہ دیکھیں تعلق توڑنے کے بعد بھی آپ سکون میں نہیں رہتے ہیں, یہ میں آپ کو بتا دوں. کسی کو بلاک کرنے کے بعد بھی آپ سکون میں نہیں رہتے ہیں. تعلق پر کراس لگانے کے بعد بھی, کیونکہ دل کراس نہیں لگاتا, دل سے تعلق ختم نہیں کیا جا سکتا, دل سے کسی کو نکالا نہیں جا سکتا. تو اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بہت سارے لوگ ٹیمپرری پین میں تعلق میں اس شخص پر کراس لگا دیتے ہیں, تعلق کو یعنی بریک اپ کر لیتے ہیں, ڈیورس کر لیتے ہیں. بعد میں جب تڑپتے ہیں, چیختے ہیں, چلاتے ہیں اور پھر جو سائیکالوجیکل پرابلمز کا شکار ہوتے ہیں, تو میں کہتا ہوں کہ دیکھیں یہ ایموشنل جو ہے نا چیزوں کو نہ دیکھا کریں. ایموشنلی جب آپ چیزوں کو دیکھتے ہیں تو پھر چیزیں خراب ہوتی ہیں. سائیکالوجیکلی دیکھیں, ریشنلی دیکھیں, یہ بڑی ضرورت ہے. تو اللہ نہ کرے کبھی کسی کے ساتھ ایسا حادثہ ہو, کسی کے سامنے کوئی ایسا ہو. لیکن اس ویڈیو کا مقصد سمپل سا یہ ہے کہ آپ اگر اسلام کو فالو نہیں کرنا چاہتے, اسلام کو فالو نہیں بھی کر رہے ہیں, آپ منہ سے تو نہیں مانیں گے لیکن آپ کا بیہیویئر تو یہی بتا رہا ہوتا ہے نا کہ آپ نہیں کر رہے ہیں, محرم نہ محرم کا خیال نہیں رکھتے. لیکن اگر آپ نہیں بھی کر رہے ہیں تو سائیکالوجیکلی بھی چیزوں کو دیکھ لیا کریں. یعنی اگر آپ اسپرچولی یا ریلیجیسلی نہیں دیکھتے ہیں تو سائیکالوجیکلی بھی دیکھ لیا کریں کہ احتیاط کہاں پر کرنی ہے. احتیاط جو ہے وہ لازم ہوتی ہے. تعلقات جو ہے احتیاط سے ظاہر بہتر رہتے ہیں, ان کو لمبا بھی کیا جا سکتا ہے, بہتر بھی کیا جا سکتا ہے, پائیدار بنایا جا سکتا ہے, اور ان میں سے وہ سب کچھ حاصل کیا جا سکتا ہے جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں.